महफिल ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, मोहतरम राना सनाउल्लाह साहब, मोहतरम लियाकत बलोच साहब, मोहतरम आज के मेज़बान ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, मोहतरम शामी साहब, मोहतरम सुहेल वड़ाइज साहब, मोहतरम गर्देजी साहब, मोहतरम असलम साहब और काबिल एहतराम ज़हीम कादरी साहब, मेरे भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं साद रफ़ीक साहब आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये इतनी खूबसूरत महफिल सजाई। ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब को मैं भूल जाता हूँ, वो साद रफ़ीक साहब के साए में दब जाते हैं और उनको आगे आने का शौक़ नहीं। आपने ये जो खूबसूरत महफिल सजाई ख्वाजा रफ़ीक शहीद साहब के बरसी के उनके सेमिनार के हवाले से, ये एक सोचने वाला लम्हा फ़िक्रिया वाली बात है कि साद रफ़ीक साहब की उम्र मेरा ख्याल है 6 साल थी उस वक्त, 10 साल थी। और मैं खिराज तहसीन पेश करना चाहूँगा इनकी वालदा साहबा को, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, जिन्होंने एक बाप और माँ का रोल अदा किया और इन दोनों की ना सिर्फ तरबियत की, दोनों भाइयों की, बल्कि इनको तालीम हासिल करने की कोई कमी ना आने दी गई। ये एक बहुत बड़ी बात है और वो उम्र थी जिसमें बाप का साया सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि रोक टोक वालदा ज़्यादा करती हैं मगर बाहर क्या हो रहा होता है वो नहीं लोग जानते। और इन्होंने फिर उस रवायत को याद रखा और जमहूरियत को थाम के रखा और उस जमहूरियत को लेके आगे चले जिस जमहूरियत की हम आज बात करते हैं। मैं बहुत मोहतात तरीके से बात करूंगा क्योंकि ये वक्ती तौर पे जिस मनसब पे मैं फायज हूँ कुछ उसका तकाजा है, मगर कुछ पाकिस्तानियत भी है, मैं पाकिस्तान का एक शहरी भी हूँ। कुछ सवालात उठते हैं जो मैं सोचता हूँ कि ज़रूर इन पर जिक्र करना चाहिए और मैं लिख भी रहा था कि मैं कोई ऐसी बात ना कर दूँ जो कि मुनासिब ना हो। मैं शुरू करना चाहूँगा जो आजकल मुल्क में माहौल और हालात हैं दहशतगर्दी के हवाले से। ये ज़रूर कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा मुश्किलात दहशतगर्दी के हवाले से इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में है। कुछ बलोचिस्तान के एरिया भी इसकी जद में हैं। हम सब जानते हैं कि इस दहशतगर्दी को सपोर्ट फाइनेंशियली कौन कर रहा है, कहाँ से कर रहा है। मगर मैं ये भी सवाल उठाता हूँ जो मैं अपने आप से भी उठाता हूँ, अपने दोस्तों से भी उठाता हूँ कि पाकिस्तान ने ज़र्ब-ए-अज़्म और रद्दुल फसाद में अरबों डॉलर खर्च किए पाकिस्तान को महफूज बनाने के लिए और पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान के, पुलिस के, रेंजर्स के, एफसी के नौजवानों ने अपने जानों के नजराने दिए। 65,000 से ज़्यादा लोग शहीद हुए और वो एक ऐसी जंग थी जो पाकिस्तान मुआशी बुरहान से भी गुजर रहा था और ये जंग लड़नी भी ज़रूरी थी। तो वो जब जंग पाकिस्तान जीता तो आप सब जानते हैं कि माएँ अपने बच्चों को स्कूल भेजने से घबराती थीं कि कहीं धमाका ना हो जाए। टारगेट्स क्या थे? स्कूल, कॉलेज और वो तंसीबात जहां अफवाज पाकिस्तान या पुलिस जो वर्दी के
वर्दी में लोग थे वो थे। तो मैं ये सवाल ये करना चाहूँगा अपने सारे मौजूद दोस्तों से कि नवंबर 2021 में क्या हुआ कि वो दहशतगर्दी आज खैबर पख्तूनख्वा को लपेट में उसने ली हुई है, और इसी तरह बलूचिस्तान के कुछ अजला में ये मसला है। क्या हमें ये नहीं सोचना चाहिए, ये नहीं सवाल उठाना चाहिए कि उसका जिम्मेदार कौन है? ये दहशतगर्दी जो वापस पाकिस्तान में आई, ये हम अगर सवाल करके और इस्लाह नहीं करेंगे तो शायद हम इस मसले में फंस जाएंगे। मुझे एक लक़ब दिया गया हवलदार का, तो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, मैं तो फ़ख्र करता हूँ उन हवलदारों पे और उन सिपाहियों पे जिन्होंने 24 करोड़ पाकिस्तानियों को की ज़िंदगी आसान करने के लिए अपने जानों के नजराने दिए। ये वो हवलदार और सिपाही हैं जो सबसे आगे सीने पे गोली खाते हैं ताकि हम लोग आराम से सो सकें, हमारे बच्चे स्कूल जा सकें, हमारे घरों में वो हालात ना हो जो उस ज़माने में होते थे। तो हवलदार और सिपाही, आपकी चेक पोस्ट पे सिपाही और हवलदार खड़ा होता है, आपके बॉर्डर पे सिपाही और हवलदार खड़ा होता है। तो मुझे तो ये जब लक़ब मिला तो मैंने इसको सराहा और मैंने कहा कि ये खुशी की बात है, क्योंकि मैं तो कम से कम इन नौजवानों को फ़ख्र से देखता हूँ। मैं एक तकलीफ दे बात भी ज़रूर करना चाहूँगा। हम लोग कतरा जाते हैं 9 मई का जिक्र करने से। 9 मई में जो कुछ पाकिस्तान में हुआ सिवाय फौजी मंसूबात के अलावा कहीं और ये काम नहीं हुआ, ना गवर्नर हाउस, ना चीफ मिनिस्टर हाउस के सारे सूबों में। मगर टारगेट अगर बना तो वही जगह बनी जहां से पाकिस्तान की बुनियाद को कमज़ोर करने के लिए बात हुई। ये वही लोग हैं जो जाके सरहदों पे हिफाजत करते हैं। इनके ऊपर हमला करना मतलब ये हुआ जो हिंदुस्तान की फौज ना कर सकी वो किया गया। और फिर हम बात करते हैं जो लोग साला साल पाकिस्तान नहीं आते, जो लोग पाकिस्तान शायद उनके उतने रवाबत नहीं है, जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं और ये जो पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं, उनका भी ज़रा सोचिए। जिन लोगों ने कहा कि जी मिलिट्री कोर्ट्स बन गए, मिलिट्री कोर्ट से सजाएं हो गई, क्या ये पहली दफ़ा मिलिट्री कोर्ट से सजाएं हुई या कई सौ लोगों को 2018 से लेके 2022 अप्रैल तक जो सजाएं दी गई उसका किसी को याद नहीं? क्या इन लोगों ने जो बाहर बैठ के सोशल मीडिया के ऊपर ट्वीट करते हैं, इन्होंने कभी कश्मीर की बात की? जब आर्टिकल 370 लगाया गया मकबूजा कश्मीर के ऊपर, क्या इन्होंने गाजा पे जो बच्चे, औरतें, अस्पतालों के ऊपर हमले हुए और लोगों को शहीद किया गया, क्या इन्होंने तब भी ट्वीट की? ऐसे लोग अपने आप को अगर पाकिस्तानी कहते हैं, जो लोग जब पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन लगने की बात होती है तो मैं तो समझता हूं कि वो पाकिस्तानी नहीं है और उस माशरे को भी उनका बॉयकॉट करना चाहिए। मैं ये भी गुजारिश करना चाहूँगा कि हमने ये एक सिलसिला चलाया जिसमें साद रफ़ीक साहब, राना सनाउल्लाह साहब और हमारे सीनियर कायदीन, मेरे से तो सभी सीनियर कायदीन हैं, इन सब ने सियासी सिलसिला ये चलाया कि तलखियाँ अपनी जगह मगर बातचीत होनी ज़रूर चाहिए। और वो जमात जिसने 3.25 साल बात करने से इनकार किया, उन्होंने जब अपील की, ऑपोजिशन ने जब अपील की और जिम्मेदारी स्पीकर के दफ्तर पे डाली, तो मेरा तो काम यही था कि मैं हुकूमत पाकिस्तान को पैगाम पहुंचाऊं। मेरा रोल बड़ा लिमिटेड रोल है,
ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا، ان کو بٹھانا، ان کی بات چیت کرانا، مگر گفتگو کیا ہوتی ہے یہ ٹریجری اور اپوزیشن فیصلہ کرے گی۔ تو میں نے جب پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سے بات کی کہ جی یہ اس طرح کا مجھ سے رابطہ کیا گیا ہے، انہوں نے قائد محترم سے مشورہ کر کے انہوں نے اجازت دی اور ایک ہائی لیول کمیٹی بنائی، جو ہائی لیول کمیٹی بیٹھ کے گفتگو کرے گی۔ مگر اس سے پہلے میں گورنمنٹ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا۔ یہ خواجہ سعد رفیق صاحب 2.5 سال، خواجہ آصف صاحب کو میں نے پہلی دفعہ 2002 میں راوی کے پل پہ جلسے میں آنے کے لیے ہتھکڑیاں لگی دیکھی، اور خواجہ صاحب مسکرا رہے تھے، اور خواجہ آصف صاحب کو ہم کچہری جب گئے ان کے ساتھ تو وہاں پہ جو رویہ تھا پولیس کا وہ بھی کچھ شرمندہ سے تھے۔ پھر اس کے بعد یہ 2018 والی حکومت کے مہمان رہے رانا ثناء اللہ صاحب، یہ ان کو ان کی آنکھوں میں ایک مسئلہ ہے، اس کو گلوکوما کہتے ہیں، جس سے آنکھ ضائع ہو سکتی، ان کو دوائی نہیں دی گئی، خدا نخواستہ ان کی آنکھ ضائع ہو سکتی تھی۔ خواجہ آصف صاحب کا ہرنیا کا آپریشن ہونا تھا، بڑی مشکل سے اجازت ملی، مگر جب اپوزیشن کے ممبران ایم این ایز جب حراست میں لیے گئے اسلام آباد سے، تو اگر حکومت نہ چاہتی تو ان کے پروڈکشن آرڈر نہیں ہونے تھے، انہوں نے اسمبلی میں نہیں آنا تھا، انہوں نے اپنے لاجز میں نہیں جانا تھا، چونکہ 4.25 سال کے عرصے میں خواجہ سعد رفیق صاحب، خواجہ آصف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ موقع نہیں ملا تھا، ان کو وہ فیسلٹی نہیں ملی تھی جو ایک ممبر کو ملنی چاہیے اور اس کا حق بنتا ہے۔ مگر ان سب نے جمہوریت کی خاطر، انہوں نے سسٹم کی خاطر انہوں نے اپنا رول ادا کیا، جس کی وجہ سے یہ جتنے ممبران تھے وہ اسمبلی میں تشریف لے کے آئے۔ تو یہ ان کا عمل تھا، اور جو دوسرا عمل تھا وہ بھی آپ کے سامنے کوئی ڈھکا چھپا نہیں۔ یہ جو گفتگو شروع ہوئی ہے، اب ہم تقریباً مارچ سے قومی اسمبلی تشکیل میں آئی، اور مارچ سے لے کے اب تک جو مسائل لوگوں کے ہیں اس پہ سحر حاصل بحث ہونے کے بجائے جب میرے دوست اور بھائی اپوزیشن کے واک آؤٹ کر جاتے ہیں یا اس پہ بحث نہیں کرتے، تو میں ان سے یہی کہتا ہوں کہ آپ اپنا نقصان کرتے ہیں۔ 26ویں ترمیم میں مجھے کچھ لوگوں نے کہا کہ جی آپ نے ان کو بولنے کا موقع نہیں دیا۔ میرے پاس ویڈیوز موجود ہیں جس میں بار بار لا منسٹر نے کہا کہ میں اس بل کے بارے میں گفتگو کر لوں تو پھر ان کو اپوز کریں یا سپورٹ کریں، ان کو بات کرنے کا موقع دیا جائے۔ بار بار ریپیٹ کرنے کے بعد انہوں نے اس کے اوپر بات نہیں کی، اور ایک اچھا ڈیبیٹ جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو سکا۔ تو اس کا قصوروار نہ اسپیکر کا دفتر ہے اور نہ حکومت ہے۔ اگر ہم سب مل کے پاکستان کے ایشوز کے بارے میں بات نہیں کریں گے، وہاں پہ عوام کے بارے میں کے ایشوز کے بارے میں بات نہیں کریں گے، تو یہ اتنی فعال نہیں ہوگی قومی اسمبلی جتنی فعال اس کو ہونا چاہیے۔ اور کوئی روک ٹوک نہیں ہے اپوزیشن کو بات کرنے کی، اور اگر روک ٹوک نہیں ہے تو آپ بتائیں، حکومت کی کوتاہیوں کو بھی بتائیے، آپ کو بھی بتایا جائے گا کہ آپ نے ماضی میں کیا کیا، تاکہ کوئی ایک ایسی بحث ہو جس سے رستہ نکالا جائے۔ میں تو یہ بھی ان سے گزارش کروں گا رانا ثناء اللہ صاحب کی ٹیم سے، یہ انہوں نے کہا کہ ڈائریکٹر بھی پروڈیوسر بھی خواجہ سعد رفیق صاحب تو اس کام پہ سال سے لگے ہیں، اور اس دفعہ بھی اس کام میں ان کا بہت بڑا حصہ تھا۔
تو میری گزارش یہ ہوگی، رانا ثناءاللہ صاحب اس ٹیم کے ممبر ہیں اور سینئر ٹیم حکومت اور اتحادیوں نے بنائی ہے کہ ہم وہاں چارٹر آف اکانومی کی بھی بات کریں. آپ اپنے مسائل کے ضرور بات کریں، مگر عوام کے مسائل کی بھی تو بات کیجئے. کوئی 20-25 سال کی جو شہباز شریف صاحب نے 2018 میں بھی آفر دی تھی، اب بھی دی ہے، کہ سب ممبران قومی اسمبلی بیٹھ کے اور یہ فیصلہ کریں کہ اگلے 20-25 سال پاکستان کی معیشت کو کہاں لے کے جانا ہے، اس میں کیا اتفاق رائے پیدا کرنی ہے، اس میں کس طرح بہتری لے کے آنی، سب کی رائے شامل ہو اور ایک وہ ڈاکیومنٹ تیار ہو. وہ بھی اس پلیٹ فارم سے جہاں مذاکرات ہو رہے ہیں، وہ رانا ثناءاللہ صاحب سے میں گزارش کروں گا ٹیک اپ کریں. دہشت گردی کا ایشو ٹیک اپ کریں. دہشت گردی صرف مرکز کی ذمہ داری نہیں یا صوبے کی ذمہ داری نہیں، یہ پاکستان کی ذمہ داری اور کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے جس کو ہمیں آگے لے کے چلنا چاہیے. میں مختصر کرتے ہوئے آپ سب کا، سعد رفیق صاحب، سعد بھائی، وہ سعد رفیق صاحب کہتے ہوئے بڑا عجیب لگتا ہے، عادت سعد بھائی کی اور سلمان بھائی کی ہے کہ آپ نے یہ موقع بھی فراہم کیا اور جو ہیلتھی ڈیبیٹ کی طرف آپ لے کے جانا چاہتے ہیں. میرا تو خیال ہے ایک زمانے میں یہاں پاکستان ٹی ہاؤس ہوا کرتا تھا جہاں بیٹھ کے گفتگو ہوتی تھی، ڈسکس. اس طرح کا کوئی پلیٹ فارم نہیں رہ گیا. کوئی تو گھر کسی کا ہونا چاہیے جو جہاں کے معززین اور دانشور بیٹھ کے بات کیا کرتے تھے کہ پاکستان کو کہاں لے کے جانا ہے. مجھ سے پوچھیں تو ہماری تو اب اس سٹیج پہ ہے کہ یہ ختم ہو گیا جو سیاسی دور تھا، مگر کچھ تو ایسا کام کر جائیں جس میں پاکستان جس سے فائدہ اٹھا سکے، ہم پاکستان کے نام کو دنیا میں روشن کر سکیں. معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، انٹرسٹ ریٹ نیچے آ رہے ہیں، ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، ساری چیزیں ٹھیک جا رہی ہیں. ہم ذرا سا پاکستان کے بارے میں اور سوچ لیں تو پاکستان کے لیے، جس طرح کہتے ہیں اسکائی از دا لمٹ، پاکستان میں کسی چیز کی کمی نہیں. شکریہ سعد بھائی، شکریہ سلمان بھائی، بھابھی میری بہن، شکریہ آپ سب کا، شکریہ جی.